नाज़रीन, बड़ी खबर आ गई है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मिलिट्री कोर्ट्स को कल अदम करार दे दिया है और सिविलियंस के जितने भी केसेस जो कि मिलिट्री कोर्ट्स में कंटिन्यू थे, जारी थे या चल रहे थे, सुने जा रहे थे, वो सारे के सारे अब वापस आ जाएंगे अदालतों में। और इस तरह से ये आज की सबसे बड़ी खबर है। अच्छा, मैं आपको बता दूं प्रोग्राम के आगाज़ से पहले ही कि हमने ये खबर जुम्मे वाले दिन ब्रेक कर दी थी कि आने वाले दिनों में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक बड़ा फैसला सुनाएगी और मिलिट्री कोर्ट्स का क़याम कल अदम, ये जो सेक्शन मिलिट्री कोर्ट्स का ये जो सेक्शन था, ये 2D1, इसको कल अदम करार दे दिया है और 4/1 की रेशो से जजेस ने यह मुतफिका तौर पे करार दिया है कि मिलिट्री कोर्ट्स का वजूद मुमकिन ही नहीं। नाज़रीन, हम पिछले कई प्रोग्राम्स में ये बता चुके हैं कि पाकिस्तान के जितने भी सीनियर कानूनदान हैं, खुसूसन एतजाज़ हसन साहब ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए दिन बताया भी था कि मिलिट्री कोर्ट्स किसी भी तरह पे एग्जिस्ट नहीं करती और ना ही इनका वजूद मुमकिन है। तो इस तरह आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए मिलिट्री कोर्ट्स को गैर आइनी कल अदम करार दे दिया है और अब सिविलियंस के जितने भी केसेस होंगे वो मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं सुने जाएंगे। तफसीलात के मुताबिक नाज़रीन, अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा केसेस 9 मई के वाक़यात हैं जो कि मिलिट्री कोर्ट्स में उनकी सुनवाई हो रही थी। इसके अलावा अगर हम बात करें बड़ा केस जो कि इमरान खान के भांजे हैं हसन न्याजी, उनका भी मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल जारी था। इसके साथ साथ ख़वातीन जो रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उनके भी केसेस मिलिट्री कोर्ट में थे। तो आज ये आप ये कह लें कि इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक अच्छी खबर है। कोई बड़ी खबर नहीं है, बड़ी खबरें तो अभी उनके लिए मुश्किल है, लेकिन एक अच्छी खबर है। इस तरह से आज मिलिट्री कोर्ट्स का क़याम कल अदम करार दे दिया गया है। दूसरी जानिब नाज़रीन, इमरान खान साहब की तरफ से आज एक बड़ा बयान सामने आया। इमरान खान ने आज साइफर केस में पेश होते ही अदालत में एक बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा जी कि पाकिस्तानियों को मुबारक हो कि उनका नेल्सन मंडेला वापस आ गया है। यानी कि मियां नवाज शरीफ साहब के हवाले से इमरान खान साहब ने आज एक बड़ा बयान जारी किया है और जिसको सुन के ना सिर्फ वहाँ पे बैठे हुए जजेस का भी हासा निकल गया है और इसके अलावा कौम के लिए भी ये एक आज की जुगत ऑफ द डे है जो इमरान खान साहब की तरफ से आई है। और इमरान खान साहब ने तंजिया अंदाज में कहा कि पाकिस्तानियों का नेल्सन मंडेला जो कि मफरूर था वो वापस आ गया है। तो नाज़रीन, इमरान खान तक यानी कि जेल में ये खबरें पहुंच रही हैं। इमरान खान का पैशन, इमरान खान का हौसला, वो अपने वर्कर्स को लेके, अपने पाकिस्तानी कौम को लेके आज भी उतने ही डिटरमेंट हैं, हौसलामंद हैं। और आप उनका देख लें जज्बा जिस तरह से भी है। मैंने पिछले प्रोग्राम में भी बताया था और अब भी बता रहा हूं कि मांगा है उन्होंने कहा कि मुझे जेल में साइकिल दे दी जाए, एक्सरसाइज मशीन दे दी जाए ताकि मैं यहां पे फिट रहूं और वापस निकलते ही इनका मुकाबला शुरू कर दूं। तो इमरान खान ने एक मरतबा फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा हैं, रहबर हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, उनको आड़े हाथों लेते हुए उनके ऊपर तंज के तीर बरसाए हैं और जेल में बैठे हुए भी आज उनका बयान डिजिटल मीडिया पे सबसे बड़ी खबर है। तो नाज़रीन, ये दो बड़ी खबरें थीं आज की। एक तरफ तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मिलिट्री कोर्ट्स को कल अदम करार दे दिया और दूसरी जानिब चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब ने पाकिस्तानी कौम के नाम आज एक नया मैसेज दिया। तो नाज़रीन, आगे प्रोग्राम में बढ़ेंगे। इसके अलावा हमारे निगरान वज़ीर आज़म साहब, उन्होंने भी अपनी जो खार है, अपना गुस्सा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे, वो खुल के निकाला है और मीडिया से बातचीत करते हुए इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आड़े हाथों लिया। नाज़रीन, एक चीज़ जो कि हर रोज़ कहीं ना कहीं से कोई गलत पॉलिसीज़ बन रही हैं, गलती हो रही है, और वो गलतियां क्या हैं, वो गलत पॉलिसीज़ क्या हैं, वो ये हैं कि निगरान यानी कि केयर टेकर सेटअप का क्या तुक बनता है कि आप उनको इमरान खान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करें और इमरान खान के ख़िलाफ़ उनको मैदान में ले आएँ। तो नाज़रीन, ये इस तरह से हमने गुज़िश्ता दिनों भी देखा कि हमारी जो केयर टेकर गवर्नमेंट थी पंजाब की, उन्होंने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर कन्वेंशन का नाम उल्टा दिया और अब इस तरह से वज़ीर आज़म साहब जो केयर टेकर वज़ीर आज़म है, नाम नेहाद केयर टेकर वज़ीर आज़म हैं, वो हैं तो न्यूट्रल यानी कि किसी सियासी जमात से ताल्लुक़ नहीं रखते, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ वो मुतहर्रिक हैं और अपनी तमाम तर कार्रवाई, अपनी तमाम तर जो एनर्जी है वो इस पे सर्फ कर रहे हैं। ज़ाहिर सी बात है 3 महीने का टाइम था, लेकिन अब वो 3 महीने तो नहीं रहेगा, अलबत्ता 3 महीने से बढ़ के वो आगे 4 महीने 5 महीने पे चला जाएगा और 4-5 महीने में केयर टेकर गवर्नमेंट का जो सबसे बड़ा टास्क है
وہ ہے عمران خان کی کریکٹر اسیسینیشن کرنا اور پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کریک ڈاؤن کو جاری رکھنا، لیکن اس کا پوزیٹیو ریزلٹ کہیں پہ بھی آپ کو نہیں مل رہا۔ عوام صرف اور صرف یہ دیکھ رہی ہے کہ یہ ساری مشینری، سارا عدالتی نظام، سارا آپ کا سیاسی سیٹ اپ، آپ کا جتنی بھی جوڈیشل کلچر، یہ سارے کا سارا مل کے کیا کر رہے ہیں؟ سارے کے سارے مل کے پاکستان تحریک انصاف کو فکس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جو کہ عوام کو ایکسیپٹیبل نہیں ہے۔ عوام اس کا غصہ آپ کے خلاف الیکشن میں اور ووٹوں میں نکالنے والے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا آیا کہ یہ جو ایک بڑا فیصلہ آیا ہے عدالت کا ملٹری کورٹس کو کالعدم قرار دینے کا، اس کا پاکستانی سیاست پہ کیا اثر پڑتا ہے؟ پھر اس کے علاوہ آگے عمران خان بھی ایکٹیو ہو گئے ہیں الیکشنز کو لے کے، اور دوبارہ پھر تنظیم سازی اور پارٹی کی رکنیت کو دوبارہ بحال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب دیکھیں گے کہ آیا کہ کب، کہاں اور کیسے یہ ایک نیا ٹرن اوور، چینج اوور آئے گا پاکستان تحریک انصاف کو لے کر، اور پاکستان تحریک انصاف کا سیاسی مستقبل۔ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ جب بھی الیکشنز ہوں گے، ووٹ جب بھی پڑیں گے تو ووٹ پی ٹی آئی کو ہی پڑنا ہے، اور ووٹ اس مرتبہ فرق اتنا بڑا ہے کہ 80-20 کا ڈیفرنس ہے، یعنی کہ 20% ووٹ دوسری جماعتوں کو اور 80% پی ٹی آئی کو۔ اب اس 80% کو ظاہری سی بات ہے چینج کرنا اور 60% میں لے کے جانا یہ ناممکن سی بات ہے، یعنی کہ دھاندلی ہوگی وہ جو ابھی ہو رہی ہے۔ ہمیشہ یہ آپ کو پتہ بھی ہے اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ پری پول ریگنگ کرتی ہے، وہ کسی بھی بندے کو لانا ہو یا کسی کی بھی چھٹی کروانی ہو تو الیکشن سے پہلے پلاننگ کی جا سکتی ہے، تیاری کی جا سکتی ہے، سازش کی جا سکتی ہے، لیکن جب ووٹ پڑنے شروع ہو جائیں، الیکشن میں آپ چلے جائیں تو پھر مشکل ہی نہیں ناممکن ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین، بڑی ڈیولپمنٹس آج کی، چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان جیل میں صحت مند تندرست ہیں اور انہوں نے بیان دیا ہے نواز شریف کے خلاف، اور دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کو ایک سیکیورٹی یا ایک بہتری کی خبر ملی ہے، اور وہ یہ ہے کہ آج جو ملٹری کورٹس کا قیام تھا ان کو کالعدم قرار دے دیا گیا ہے۔ ناظرین، اس طرح کی خبریں مستقبل میں بھی آتی رہیں گی۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے بارے میں آپ کو پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ وہ جتنا بھی محتاط کام کریں گے، لیکن کریں گے وہ قانون کے دائرۂ کار میں رہتے ہوئے۔ تو آج یہ ایک بڑا فیصلہ، اس کے بعد جو ایک اور بڑا فیصلہ آنے والا ہے وہ ہے 90 روز میں الیکشن کروانا، کیونکہ اس میں بھی آئین اور قانون اور کوئی رائے نہیں رکھتا، 90 دن سے اوپر آپ جا ہی نہیں سکتے۔ اب ایک اور بڑا امتحان ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا، دیکھنا یہ ہوگا آیا کہ جس طرح سے انہوں نے آج ہمت کرتے ہوئے ملٹری کورٹس کو کالعدم قرار دے دیا ہے، کیا اس طرح سے وہ مزید ہمت کرتے ہوئے پاکستان میں 90 روز میں الیکشن کروانے کا حکم دیں گے؟ اور اگر ان کی طرف سے یہ حکم آ گیا تو یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک بہت بڑی خوشخبری ہوگی۔ دوسری جانب مسلم لیگ نون، چونکہ ابھی تک صرف میاں صاحب واپس آنے کے علاوہ اور ان کے لیے کوئی گرینڈ نیوز نہیں ہے، کوئی ابھی پالیسی نہیں ہے، کوئی بیانیہ نہیں ہے، عوام میں جانے کی طاقت ہمت نہیں ہے، 18 مہینے کی بدترین کارکردگی ان کے گلے پڑی ہوئی ہے۔ تو دیکھنا یہ ہوگا آیا کہ کب، کہاں اور کیسے پاکستان مسلم لیگ نون کچھ ایسا کرتی ہے جس سے عوام ان کے ساتھ ہو جائے، کیونکہ عوام ابھی ان کے ساتھ نہیں ہے۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ عوام کو میرا ایک ہی مشورہ ہوتا ہے، اور وہ ہمیشہ ہوتا ہے، ہر پروگرام میں ہوتا ہے، کہ ووٹ آپ کے پاس قوم کی امانت ہے، آپ کے لیے سب سے بڑی طاقت ہے، اور آپ کے ملک میں بہتری لانے کا ایک ذریعہ ہے، سورس ہے۔ کبھی بھی یہ نہ سوچیں کہ میرے ووٹ سے کیا ہوگا، ایک ووٹ سے کیا ہوگا۔ آپ اپنا حق رائے دہی لازمی استعمال کریں، جائیں ووٹ ڈالیں، اور ووٹ ڈالنے سے پہلے یہ ضرور سوچ لیں کہ آپ نے کیا آٹے کی لائنوں میں لگ کے زندگیاں دینی ہیں، یا پھر 4-4 5-5 ہزار روپیہ لے کے نعرے لگانے ہیں، یا پھر بریانی کے ڈبوں میں آپ نے لائنوں میں لگنا ہے، یا پھر آپ نے اس ملک کی بہتری کے لیے، بقا کے لیے کوئی بڑا حصہ ڈالنا ہے۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔